कराची में तूफानी बारिशों से शहर डूब गया। जिला जुनूबी में सैलाब के मनाजिर। सदर में सड़कें गायब। एमए जिना रोड और आई चंद्रीगढ़ रोड पर कई फीट पानी जमा। लियारी में मस्जिद डूब गई। सिंध असेंबली और गवर्नर हाउस के सामने भी दरिया बहने लगा। PCHS ब्लॉक 6 गुलशन इकबाल 13D भी शदीद मुतासिर। नाजमाबाद में पानी आबादी में दाखिल। यूनिवर्सिटी रोड स्विमिंग पूल बन गया। जहांगीर रोड पर गहरे गड्ढे पड़ गए। गाड़ियां और मोटरसाइकिलें बंद होने से शहरी रुक गए। वजीर आला सिंध मुराद अली शाह कहते हैं बारिश के दौरान रिलीफ का काम नहीं हो सकता। जैसे ही बारिश थमी वसाइल सूरत हाल से निमटने में लगा दिए। कराची के पोश इलाके भी बारिश से बुरी तरह मुतासर। डिफेंस, क्लिफ्टन पानी पानी। खयाबान राहत, खयाबान शमशीर, खयाबान शहबाज और इत्तेहाद कमर्शियल की सड़कें डूब गईं। अंडर पासेस भी भर गए। KPT और पंजाब कॉलोनी अंडर पास को ट्रैफिक के लिए बंद कर दिया गया। पाक फौज और रेंजर्स के जवान इमदादी सरगर्मियों के लिए मैदान में आ गए। कंटोनमेंट बोर्ड और DHA हुक्काम समेत पाक फौज और रेंजर्स इमदादी सरगर्मियों में मसरूफ। मुसलसल बारिशों के बाद थड्डो डैम ओवरफ्लो हो गया। मलिर नदी में तुगयानी, कुरंगी में नाला भर गया। कायदाबाद के अतराफ गोठों में सैलाबी सूरत हाल। मकीनों की नकल मकानी। पाक बहरिया की गोताखोर टीम ने लियारी नदी में फंसे 10 अफराद को बाहिफाजत निकाल लिया। दुम्बा गोट में 2 अफराद रेले में बह गए। एक को बचा लिया गया, दूसरे की तलाश जारी। कराची में करंट लगने से मजीद 4 अफराद जान बहक। नॉर्थ कराची में दीवार गिरने से एक शख्स जान से गया। वजीर आजम शहबाज शरीफ का वजीर आला सिंध मुराद अली शाह को टेलीफोन। कराची में तूफानी बारिशों से नुकसानात पर दुख का इजहार किया। ट्विटर पैगाम में लिखा, पुरएतमाद हूँ, सिंध हुकूमत मामूलात जिंदगी बहाल कर देगी। वजीर आला को हर मुमकिन ताउन की पेशकश की है। वजीर आजम ने NDMA को सूबाई हुकूमत और इदारों की मुआवनत की भी हिदायत की। कहा, करंट लगने जैसे वाकयात के तदारुक के लिए हंगामी इक़दाम किए जाएं। कराची डूबा हुआ है, इंतजामिया कहाँ है? जमात इस्लामी के अमीर हाफिज नईमुर रहमान नॉर्थ नाजमाबाद के लिए चौरंगी की हालत इज़ार देखकर सिंध हुकूमत और शहरी इंतजामिया पर बरस पड़े। कहा, बारिश रुक गई मगर पानी अब तक खड़ा है। पानी के रेले आ रहे हैं, आलाइशें पड़ी हैं। हुकूमत बताए अमला कहाँ है? MQM पाकिस्तान का सिंध हुकूमत, शहरी इंतजामिया और एडमिनिस्ट्रेटर कराची पर बरहमी का इजहार। सूबाई हुकूमत की नाअहली पर विफाक से नोटिस लेने का मुतालबा। कराची चैम्बर का शहर को आफत ज़दा करार देने का मुतालबा। सदर कराची चैम्बर इदरीस मेमन कहते हैं पाकिस्तान का मुआशी हब कस्म पुरसी की हालत में है। वजीर आजम कराची का दौरा करें। टैक्स और ज़र मुबादला कमाने वाले शहर का कोई वाली वारिस नहीं। कराची के तरक्याती कामों के लिए क्यों वफाकी हुकूमत ने बजट में कुछ नहीं रखा? कराची को वफाक के हवाले करके इसकी असर नौ तामीर की जाए। कराची में हालात की संगीनी से बेपरवाह मनचले तफरीह में मसरूफ। मज़ार कायद के सामने नौजवानों का खटक डांस एंजॉय करते रहे। पंजाब के ज़िमनी इलेक्शन में तहरीक इंसाफ की भरपूर इंतखाबी मुहिम। PTI आज लोधरा और मुजफ्फरगढ़ में सियासी कुव्वत का मुजाहरा करेगी। इमरान खान जलसे आम से खिताब के दौरान अवाम का लहू गरमाएंगे। मुल्क को 17 सियासी यूनिट्स में तकसीम किए बगैर कोई चारा नहीं। फवाद चौधरी कहते हैं बारिश के बाद कराची के हालात वाज़ेह करते हैं कि बड़ी इदारा जाती इस्लाहात के बगैर गवर्नेंस ठीक होना मुश्किल ही नहीं नामुमकिन है। बराह रास्त मुंतखब गवर्नर्स अपने यूनिट्स के जिम्मेदार हों। मकामी क़यादत तरक्याती और इंतज़ामी मामलात चलाए। अली जैदी ने कहा, सिंध हुकूमत की नाअहली ने कराची को एक बार फिर डुबो दिया। वज़रा लोगों की ईद खराब करके छुट्टियां गुजारने में मसरूफ हैं। ईद उल अजहा का दूसरा रोज घर घर पकवानों की इश्तिहा अंगेज खुशबू फैल गई। दावतों के दौर चल पड़े। कोरमा, हांडी, कबाब, बीफ बिरयानी तो कहीं मटन कढ़ाई से मेहमानों की तवाज़ो।
سکھر میں مرد حضرات چٹخارے دار باربیکیو تیار کرنے میں مصروف۔ گجرانوالہ کے پہلوانوں نے عید قرباں پر مزیدار ڈشیں تیار کر لیں۔ شہر شہر دوسرے دن بھی سنت ابراہیمی کی ادائیگی، کہیں بیل اور کہیں بکرے ذبح، کئی مقامات پر اجتماعی قربانیاں۔ بارش کے بعد قصائیوں کے نخرے اور مطالبات بڑھ گئے۔ 22 تاریخ کو حمزہ پنجاب کے وزیر اعلیٰ نہیں رہیں گے، فواد چودھری کو یقین۔ کہا ضمنی انتخابات کے بعد تحریک انصاف اور قاف لیگ پنجاب کا اقتدار سنبھالیں گی۔ شیخ رشید احمد کہتے ہیں حکمرانوں کا اپنا خاندان بھی ایک پیج پر نہیں، اہم فیصلے پر نواز شریف ایک طرف، شہباز، زرداری اور فضل الرحمان دوسری طرف ہیں۔ 45 دن میں بڑے سیاسی فیصلے ہونا ہے۔ عمران خان کے امیدوار 20 نشستوں پر کامیاب ہوں گے۔ چودھری شجاعت حسین، پرویز الہی اور مونس الہی سے صحافیوں کی ملاقات۔ چودھری شجاعت نے کہا سیاست میں نظریاتی اختلاف کو ذاتی دشمنی میں نہیں بدلنا چاہیے۔ آئندہ الیکشن میں گجرات سے ایم پی اے کے ٹکٹ کا فیصلہ مونس الہی کریں گے۔ پرویز الہی بولے شریف برادران نے کئی بار دھوکہ دیا، ان پر اعتبار نہیں کیا جا سکتا۔ آئندہ الیکشن پی ٹی آئی کے ساتھ اتحاد کر کے لڑیں گے۔ خیبر پختونخوا میں طوفانی بارش اور آبی ریلوں نے تباہی مچا دی۔ سوابی کی چھنکوئی ندی میں طغیانی پانی گھروں میں داخل، انبار روڈ پر کئی گاڑیاں پھنس گئیں۔ ٹانک میں متعدد مکانات منہدم، مردان میں بھی نشیبی علاقے زیر آب آ گئے۔ تخت بائی میں چھت گرنے سے خاتون جاں بحق، 2 بچے زخمی۔ اٹک میں بھی موسلادھار بارش سے نالے بپھر گئے، آس پاس کے علاقے شدید متاثر۔ گوشت کھائیں لیکن احتیاط سے۔ لاہور میں 10,000 سے زائد افراد بیمار پڑ گئے، معدے کی تکلیف میں مبتلا ہو کر اسپتال پہنچ گئے۔ ڈاکٹرز کا کہنا ہے مریض انتڑیوں میں انفیکشن، ڈائریا، معدے کی جلن، السر اور فوڈ پوائزننگ میں مبتلا ہیں۔ آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ نے حج کی سعادت حاصل کر لی۔ مسجد الحرام میں لوگوں میں گھل مل گئے، پاکستانیوں نے سیلفیاں بنائیں۔ آرمی چیف نے کہا پاکستان کے لیے دعا کریں۔ لوگوں نے آرمی چیف کے ساتھ ویڈیوز اور تصاویر سوشل میڈیا پر شیئر کر دی۔ ملک میں کورونا سے مزید 2 مریض انتقال کر گئے، 371 نئے کیس رپورٹ۔ 24 گھنٹوں میں مثبت کیسز کی شرح 2.47% رہی۔ بڑی عید کے بڑے رنگ ARY نیوز کے ساتھ ہر عید کی طرح اس عید پر بھی نان سٹاپ موج مستی، ایک سے بڑھ کر ایک شو۔ باخبر سویرا میں مہمان بنے شیخ رشید، پروگرام ہوشیاریہ میں فلم لندن نہیں جاؤں گا کی سٹار کاسٹ کی شرکت۔ مایہ ناز اداکار ہمایوں سعید، مہوش حیات اور کبرا خان بنے خاص مہمان۔ معصومانہ شو میں جاوید شیخ، بہروز سبزواری اور بشرا انصاری نے قہقہے بکھیرے۔ اہم ترین خبریں اب ایک کلک کی دوری پر، آپ کے پسندیدہ ٹاک شوز ہوں یا اہم ملکی یا غیر ملکی شخصیات کی نیوز کانفرنسز، ہر لمحہ باخبر رہنے کے لیے سبسکرائب کریں ہمارا YouTube چینل۔ موسم کی صورتحال ہو یا کھیل کے میدان سے خبریں، اپنے موبائل فون سے ملکی اور بین الاقوامی اہم خبروں تک رسائی کے لیے ڈاؤن لوڈ کیجیے موبائل ایپ۔ باوثوق ذرائع سے مصدقہ خبروں، تجزیوں اور تبصروں سے مستفید ہونے کے لیے وزٹ کیجیے پاکستان کی سب سے بڑی نیوز ویب سائٹ www.arYnews.tv۔ ان سب کے علاوہ پاکستان کا سب سے بڑا فیس بک پیج ہو، سب سے بڑا نیوز انسٹاگرام اکاؤنٹ یا پھر ٹویٹر، ARY نیوز پہنچا رہا ہے خبریں سب سے پہلے آپ تک، تاکہ آپ رہیں ہر لمحہ باخبر۔